एवर न्यूज़ में आज हम पहुंचे हैं मुजफ्फरपुर, और मुजफ्फरपुर के मोती झील में इस वक्त हमारे साथ हैं प्रोफेसर अल्तमश दाऊदी साहब, जो दाऊदी इंटरनेशनल स्कूल के डायरेक्टर हैं। डॉक्टर साहब का एक तारुफ ये भी है कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सेंट्रल एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में बायोकेमिस्ट्री के प्रोफेसर रहे हैं और अभी कुछ दिनों पहले रिटायर हुए हैं। डॉक्टर साहब का एक ख़ास मौजू शेर व अदब भी रहा है और मैं भी उसका गवाह हूँ कि एक नशिस्त में मुझे भी यहाँ पढ़ने का मौका मिला है। अपनी रिहाइश पे इन्होंने अनगिनत शेरी नशिस्तें, शेर व अदब मज़ाकरे किए हैं, तो इससे पता चलता है कि डॉक्टर साहब का मजाक क्या है। लेकिन आज इनसे इस स्कूल के बारे में हम बात करेंगे कि स्कूल में क्या पढ़ाई हो रही है, क्या मकसद है इनका। शेर व अदब पर फिर गुफ्तगू किसी और दिन होगी। डॉक्टर साहब, आपका तेवर न्यूज़ में इस्तकबाल है। शुक्रिया। डॉक्टर साहब, ये बताइए कि ये दाऊदी इंटरनेशनल स्कूल कब कायम हुआ? ये स्कूल 2004 में चंदवारा में इसे कायम किया गया जी। और यहाँ कब लाए इसको? इस स्कूल को फिर 2010 में हमने यहाँ मुंतकिल हुआ ये स्कूल। स्कूल तो आए दिनों खुलते रहते हैं, आपने स्कूल खोलने का प्रोग्राम क्यों बनाया और इसके पीछे क्या मकसद है? इस स्कूल के रूह रवा हैं डॉक्टर इम्तियाज़ दाऊदी साहब, जो रहते टोरंटो में हैं और अमेरिका में यूरोलॉजिस्ट हैं। तो मेरे बड़े भाई हैं, उन्होंने कहा कि आप तालीम के सिलसिले में काम करना चाहिए। जो हमारे यहाँ जो वंचित समाज है और जो पसमानदा तबका है, उनके बच्चों की तालीम के लिए आप एक ख़ास काम करें। इसी सिलसिले में हम लोगों ने 2004 में चंदवारा के एक पिछड़े इलाक़े में चित भगवतीपुर में हमने स्कूल इस्टेब्लिश किया, इसको बनाया। इसका ये था कि फ़ीस नहीं लेनी है। हमारे जो बच्चे अंडर प्रिविलेज्ड हैं और डिसएडवांटेज्ड हैं, और इन बच्चों को हम फ्री तालीम दे सकें। तो इससे हमने 18 साल से हम इस पे काम कर रहे हैं। और अब ये स्कूल एक फर्स्ट स्टैंडर्ड से लेकर 12वीं कक्षा तक पहुंच गया है जी। ये बताइए कि यहाँ कितने तालिब इल्म हैं, बच्चे और बच्चियाँ? जी, यहाँ 200 से ज़्यादा, यानी कि 220 के बच्चे यहाँ पढ़ते हैं, लड़कियाँ पढ़ती हैं जी। और इसमें ज़्यादातर OBC ग्रुप है जो पढ़ता है। तो क्या बच्चों से फ़ीस नहीं लेते? जी नहीं, कोई फ़ीस नहीं ली जाती। 1 से लेकर 8 तक कोई फ़ीस नहीं ली जाती, मुफ्त पढ़ाई जाती है जी। क्या यहाँ हॉस्टल का भी इंतज़ाम है? हॉस्टल का अभी तक इंतज़ाम नहीं है, क्योंकि हमारे रिसोर्सेज लिमिटेड हैं। दाऊदी वेलफेयर ट्रस्ट इस स्कूल को चलाता है, जो फैमिली ट्रस्ट है। तो अभी फुल बोर्डिंग स्कूल नहीं हुआ है, इस पे हम लोग काम कर रहे हैं। और इंशाअल्लाह इस पे भी काम, फुल बोर्डिंग स्कूल हम लोग बनाएंगे जी। जैसा कि कोई बच्चा बाहर से पढ़ने वाला अगर यहाँ आना चाहे तो उसकी रिहाइश का कैसे इंतज़ाम होगा? ये स्कूल डे स्कॉलर स्कूल है, और जो नेबरहुड में जो बच्चे हैं, जैसे हमारे मोती झील के अतराफ़ में जो बच्चे हैं, यहाँ आपको जान के ताज्जुब होगा, यहाँ दामोदरपुर से भी लोग बच्चे आते हैं, मदरसा चौक से भी बच्चे पढ़ने आते हैं, 20-20 किलोमीटर से पढ़ने आते हैं। अच्छा, ये बताइए कि स्कूल तो बहुत सारे हैं, खुल भी रहे हैं। जी जी जी। इस स्कूल की खासियत क्या है, विशेष क्या है इस स्कूल में? इस स्कूल की विशेषता इसकी गुणवत्ता है, इसकी पढ़ाई में। वी प्रोवाइड क्वालिटी एजुकेशन फॉर द मेरिटोक्रेटिक इंडिया। वी वांट टू क्रिएट अ मेरिटोक्रेटिक इंडिया। दैट इज़ वाई यहाँ पर हम बहुत अच्छे टीचर्स हैं हमारे पास, और हमारी पढ़ाई स्टैंडर्ड 1 से लेकर के स्टैंडर्ड 12 तक बड़े उच्च कोटि की पढ़ाई है। और इसमें हम उन्हें सबसे प्रारंभिक शिक्षा उनको देते हैं
کہ پرسنالٹی ڈیولپمنٹ اینڈ کمیونیکیشن اسکل کا پہلا کلاس ان کو ہوتا ہے. سبھی بچوں کو بولنا سکھایا جاتا ہے اور وہ خود آتے ہیں اور یہاں تقریر کرتے ہیں اور ان میں خود اعتمادی پیدا ہوتی ہے اور وہ ایک کامیاب اچھے انسان بننے کی کوشش کرتے ہیں. یہ کامیاب انسان بننے کی کوشش کرتے ہیں. یہ پچھلے 18 سال سے ہمارے بچے، ایک اسٹوڈنٹ ہمارے یہاں سے JNU انٹرنس ایگزامینیشن میں کوالیفائی کیا ہے. پچھلے اس سال ہمارے چار بچے ہائی اسکول کے لیے دیے. اس میں 3 بچوں نے 90% سے اوپر CBSE 10th بورڈ میں مارکس لائے ہیں. تو انگریزی کی اچھی تعلیم ہے. یہ انگلش میڈیم اسکول ہے. اس کی خاص بات یہ ہے کہ انگلش میڈیم میں یہاں تعلیم دی جاتی ہے اور یہاں سارے کلاسز ہوتے ہیں اور جو بچے جو ہمارے ونچت سماج کے بچے ہیں وہ بھی یہاں تعلیم حاصل کرتے ہیں. زیادہ تر دیکھا گیا ہے کہ جو ہمارے یہاں کا پسماندہ طبقہ ہے اور جو پچھڑے ہوئے ہیں لوگ ہیں، ان کے بچوں کو اچھی تعلیم نہیں مل پاتی ہے. اور اچھی تعلیم ملنے کے لیے زیادہ پیسے چاہیے. تو یہاں ان کو وہ ساری تعلیم بھی مہیا، تو تعلیم کے ساتھ تربیت بھی دی جاتی ہے. اچھا یہ بتائیے کہ آپ برسوں کالج میں پڑھاتے رہے ہیں، ریٹائر کیے ہیں، بھی اسکول کے ڈائریکٹر ہیں، تو کبھی آپ بھی اسکول میں بچوں کو پڑھاتے ہیں یہاں؟ جی، میں اسٹینڈرڈ 1 سے لے کر کے اسٹینڈرڈ 12 تک پڑھاتا ہوں. میں آرگینک کیمسٹری بھی 11th اور 12th کو پڑھاتا ہوں اور میں جب کوئی ٹیچر نہیں رہتا ہے تو میں اس EVS بھی پڑھاتا ہوں، انگلش بھی پڑھاتا ہوں اور میں سارے سبجیکٹس کو پڑھاتا ہوں. مجھے چھوٹے بچوں کو بھی پڑھانے میں کوئی گریز نہیں ہے. میں اپنے آپ کو میں فیل کرتا ہوں کہ میں ریٹائر ہوا ہی نہیں. میں پروفیسر نیور ریٹائرز. آخری سوال یہ ہے آپ سے کہ کسی بھی انسان کی زندگی میں تعلیم کی، شکشا کی کیا اہمیت ہے؟ کہا گیا ہے کہ جس نے تعلیم نہیں حاصل کی وہ اندھیرے میں غرق ہو گیا. تو تعلیم سے پوری زندگی تبدیل ہو جاتی. نہ صرف آپ اپنے لیے کرتے ہیں بلکہ اپنے خاندان کے لیے، اپنے پورے سماج کے لیے، اپنے ملک کے لیے تعلیم حاصل کرتے ہیں. جی اب چلتے تعلیم کے لیے سلسلے میں بہت سارے کوٹ ہیں. تو کہ ایجوکیشن پڑھائی وہ ہتھیار ہے جس سے آپ نہ صرف اپنی قسمت بدل سکتے ہیں بلکہ اپنے سماج کی، اپنے خاندان کی اور پورے ملک کی قسمت بدل سکتے ہیں. جی چلتے چلتے ایک سوال آپ سے شعر و ادب کے حوالے سے مختصر سا جواب دیں کہ یہاں جو محفلیں آراستہ کرتے تھے پہلے آپ، وہ سلسلہ اب بھی چل رہا ہے؟ ابھی بھی چل رہا ہے. جی ہاں، 27 اکتوبر کو ہم نے آل انڈیا ایک مشاعرہ کرایا. تو مشاعرے کا، ادبی محفلوں کا یہ سلسلہ چل رہا ہے اور ہم یہ محفلیں آراستہ کرتے رہتے ہیں اور اس میں ہم سارے لوگوں کا یہاں جتنے بڑے شعراء اکرام ہیں سارے حصہ لیتے ہیں. جیسے ہمارے اسد رضوی ہیں اور سبغت اللہ حمیدی ہیں، تعظیم احمد گوہر ہیں، علی احمد منظر ہیں اور ہندی کے کرن ہیں. اور کل ملا کے یہ ساہتک انجمن ہم چلا رہے ہیں، بہار ساہتک انجمن، بہار ساہتک سبھا. اس کا آیوجن نیمت روپ سے کرتے رہتے ہیں. جی ابھی ہمارے ساتھ تھے پروفیسر التمش داؤدی صاحب، داؤدی انٹرنیشنل اسکول کے ڈائریکٹر، راجندر سینٹرل ایگریکلچر یونیورسٹی کے ریٹائرڈ پروفیسر اور شعر و ادب کے رسیا. تیور نیوز سے بات کرنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ. آپ نے موقع فراہم کیا کہ ہم تو کسی لائق نہیں ہیں لیکن پھر بھی آپ نے مجھے یہ موقع دیا. میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں. شکریہ.